ए डबल बैटरी, तुझे कितनी दफ़ा कहा है अपने ये गन मेरी अलमारी में मत रखा कर, तुझे सुनाई नहीं देता? गंदी कहेगी, लाख बार मना किया है, तुम्हारा ये गंदा सामान मेरी अलमारी में तो क्या मेरे कमरे में भी दिखाई ना दे? फिर किसकी इजाज़त से तुमने ये सामान मेरी अलमारी में रखा है, बोलो? मेहंदी के कपड़ों में मेहंदी की दुल्हन बनी रुबना चिल्लाए जा रही थी कमरे से बाहर। कई मेहमानों ने भी इसका चीखना चिंगाड़ना सुना था। सामने सहम के खड़ी इकरा फौरन से आगे बढ़ी और फर्श पे बिखरे हुए अपने सामान को देखने लगी। आंखों में आंसू आ चुके थे। जल्दी-जल्दी वो अपना सारा प्राइवेट सामान उठाकर शॉपर में डाल रही थी और रोते हुए कहने लगी, "रुबना आपी, जहाँ मैं सोती हूँ वहाँ पर आपके जहेज का सामान रखा हुआ है, इसलिए मैंने ये सामान लाकर आपकी अलमारी में रख दिया। क्या कहीं किसी मर्द की नज़र इन पर ना पड़ जाए?" और साथ-साथ इस सामान को उठा भी रही थी, लेकिन लुब्ना हकारत भरी नज़रों से इसे देखे जा रही थी। कहने लगी, "ओह शट अप! बंद करो अपने ये ड्रामे। इतनी जो तुम नेक परवीन बनने की कोशिश कर रही हो ना, मेरे सामने मत किया करो। मेरी उतरन पहनने वाली मेरे सामने ज़ुबान चला रही है। आज तक तुमने अपना कुछ पहना है क्या? जो भी पहना है मेरे वजूद की उतरन पहनी है। यहाँ तक कि तुम्हारी ब्रा और नीचे का सामान भी जो है ना, पहन-पहन के मैंने खराब कर दिया, तुम्हारे हिस्से में आया है। तुम्हारी भी क्या ज़िंदगी है ना, सारी ज़िंदगी बस हमारे टुकड़ों पे ही पलती रही है।" इंतहाई हकारत और मगरूराना अंदाज़ में वो ये सब कुछ बोल रही थी। एक नज़र उठाकर इकरा ने इसकी जानिब देखा। दिल 100 टुकड़े हुआ था। पिछले कई महीनों से वो स्टोर रूम के कबाड़ वाले कमरे में रह रही थी और अपने कपड़ों में भी एक पोटली बनाकर इसने वहीं पर रखे हुए थे। लेकिन इसकी फूफीज़ाद बहन लुब्ना की शादी के दिनों में गहमा-गहमी शुरू हुई, तो काफ़ी सारा जहेज़ का सामान स्टोर रूम में भी लाके रख दिया गया था, जिसके बाद इसे स्टोर रूम में सोने की और अपना सामान रखने की जगह ना मिली, तो इसने अपनी कज़न लुब्ना की अलमारी में ही अपना प्राइवेट सामान छुपा कर रख दिया था। जैसे ही वो अपना सामान उठाकर वहाँ से लेकर जाने लगी, फुप्पू से पूछकर वो इसे कहीं और रखेगी, तब लुब्ना ने इसका हाथ पकड़ लिया। भले वो इस वक़्त मेहंदी की दुल्हन बनी थी, लेकिन फिर भी इसे एक अजीब-सी जेलसी इकरा से महसूस हो रही थी, क्योंकि वो दुल्हन बनकर भी इतनी हसीन नहीं लग रही थी, जितने इकरा इसका है वो ही दिया हुआ 10 बार पहना हुआ पुराना मेहंदी का जोड़ा पहनकर खूबसूरत लग रही थी। फिर ऊपर से इसका हसीन फिगर देखकर लुब्ना को गुस्सा आ रहा था। गुस्सा और जलन में ही इसने इसके हाथ की से अंडर गारमेंट्स वाला शॉपर लिया और बालकनी में फेंक दिया और इकरा बेबसी से इसकी चेहरा देखती रह गई। पता नहीं क्यों रुबना को ऐसे दौरे पड़ते थे। जब वो ऐसे दौरे पड़ते थे, वो इकरा का कोई नुकसान करती थी। शायद इस तरह की हरकतें करके इसके नफ्स को तस्कीन मिल जाती थी। लेकिन इस सामान के अलावा इकरा के पास और कोई सामान रहा ही नहीं था। इसके पेट में दर्द भी शदीद हो रहा था। वो तो बस कमरे में कुछ सामान लेने आई थी ताकि इसके कपड़े ख़राब ना हो सकें। बड़ी शिद्दत से अब इसे फ़िक्र सताने लगी थी कि अब वो कैसे खुद को ढाँपे। इसी परेशानी में वो रुबना के कमरे में से बाहर निकली थी। आँखों से 2 आँसू वो टूट कर गिरे थे। बाहर लॉन्ज में बैठी हुई औरतें इकरा के चेहरे की तरफ देख रही थीं, मगर वो किसी को भी नज़रें मिलाए बगैर सीधा सहन में गई थी, जहाँ पर इसकी फुप्पू जन्नत मेहमानों की आवभगत में लगी हुई थीं। मेहंदी का फंक्शन खत्म हो चुका था, वो इन्हीं के साथ बातों में लगी थी। 2-3 बार इसने फूफी को बुलाने की कोशिश की, लेकिन वो तो यूँ उसे नज़रअंदाज कर चुकी थी जैसे वो मौजूद ही ना हो। इसने हिम्मत जमा करके आवाज़ दी, "फूफी, मेरी बात सुनें।" तो वो तिरछी नज़रों से देखकर कहने लगी, "यहाँ बोलो।" मेहमानों के सोने के लिए बिस्तर बना दिया तुमने? वो कहने लगी, "जी, जी बना दिया।" फिर कहने लगी, "चाय बनाई या नहीं अभी तक? मैंने तुम्हें कहा था कि चाय बनाओ, सब मेहमानों को सर्व करो।" वो कहने लगी, "जी फूफू, मैंने बना रख दी है।" लाज़मा देख रही है। फिर वो कहने लगी, "फूफू मेरी बात सुनें, मुझे ज़रूरी बात करनी है।" वो फूफू को एक तरफ कोने में लेकर आ गई। फूफी वो मुझे लेकिन इसे वहीं से फूफू के पीछे जो शख्स नज़र आया, इसे देखने के बाद इकरा के रहे सहे हवास भी उड़ गए थे। इसे यकीन नहीं आ रहा था कि इसके पीछे खड़ा शख्स हकीकत में यहाँ पर मौजूद है या फिर सिर्फ़ एक ख्वाब है। इसे यूँ पत्थराए हुए देखकर जन्नत को गुस्सा आया था। बाजू से झंझोड़कर कहने लगी, क्या हकलों की तरह ज़बान लगा रखी है? बोल भी दो, अब कौन-सा पहाड़ टूटना देख लिया है जो अब तेरी आँखें पथरा चुकी? जन्नत ने जब पीछे पलट कर देखा तो वो भी एक पल के लिए सकते में जा चुकी थी, क्योंकि उसके पीछे तलाल खड़ा था। तलहा का बड़ा भाई, या मुतबादिल नाम तलाल, या आपके दिए हुए गए नामों में से तलहा ही समझ लें। यहाँ हम तलहा इस्तेमाल कर लेते हैं, क्योंकि इसके पीछे तलहा खड़ा था। तलहा को देखकर फुप्पी तो दीवानी होकर उसके गले से लग चुकी थी, बार-बार गाल और माथा चूम रही थी। "अरे तलहा, मेरा बच्चा, तुम कब आई? ये कैसा सरप्राइज़ दे दिया तुमने? हाय फुप्पी, सदके जाए अपने भतीजे के। मेरी जान, मेरे दिल का टुकड़ा, तूने तो आना था, मुझे बताया क्यों नहीं? मैं खुद तुझे एयरपोर्ट लेने आ जाती।" तलहा अपनी फूफो से मिलने में बिल्कुल मगन हो चुका था और इकरा सुर्ख लाल होती फौरन वहां से भागकर घर के अंदर आ चुकी थी। दिल बड़ी जोर से धड़क रहा था। इसके पास 2 साल पहले होने वाले निकाह के मनाजिर इसके जहन में घूमने लगे थे, जब वो बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रही थी कि इसे तलहा लाला से निकाह नहीं करना, वो तो मेरे लाला है, इनको मैं अपना भाई समझती हूँ।
پھوپھی آپ میرا نکاح ان سے کیسے کروا سکتی ہیں؟ لیکن اس بار بھی پھوپھی نے پہلے تو اسے پیار سے سمجھایا تھا، لیکن جب وہ پیار سے نہ سمجھی تو ایک بار پھر سے اسے ڈانٹ ڈپٹ کر کہنے لگی کہ چپ چاپ نکاح کے لیے حامی بھر دینا، مولوی صاحب پوچھیں گے تو فالتو کا ڈرامہ مت کرنا ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ بڑا ہی واویلا مچانے والی اس وقت اس کے دل میں طلحہ کے لیے کوئی جذبات موجود نہیں تھے۔ طلحہ بھی نکاح کے بعد دبئی جا چکا تھا، لیکن اب اچانک لبنہ کی شادی پہ اس کی واپسی کو دیکھ کر اقرا کا دل بڑی زوروں سے دھڑکنے لگا تھا۔ اسے تو جیسے یہ بھی بھول چکی تھی کہ اسے پیریڈز شروع ہو چکے ہیں۔ کوئی کچن میں جا کر کام کاج میں مصروف ہو چکی تھی۔ سارے مہمانوں کو اس نے چائے سرو کی تھی۔ دھیرے دھیرے سبھی کمروں میں جا کر سونے لگے تھے، لیکن اقرا کے سونے کے لیے کوئی جگہ ہی نہیں بچی۔ وہ ایک بار پھر پھپھو کے پاس گئی تھی۔ پپو مجھے نیند آ رہی ہے، پھر صبح اٹھ کر گھر کی صفائی بھی کرنی ہوگی، رات کا 1 بج گیا ہے تو اب میں کیا کروں، کہاں سو؟ پھوپھی نے ایک تیرچی نظر اس پر ڈالی تھی جو ابھی بھی طلحہ کے پاس ہی جا رہی تھی۔ کہنے لگی جاؤ طلحہ، پہلے طلحہ کے کمرے کی صفائی کرو، اس کے بعد سونا۔ اتنی جو تم مہرانی بنی ہو، تھک گئی ہو، نیندیں چڑھی ہیں نا تمہیں۔ وہ ایک بار پھر کمر کس کے طلحہ کے کمرے میں گئی تھی۔ دیواروں پہ لگی ہوئی بڑی بڑی طلحہ کی تصویریں وہ تو نظر بھر کر دیکھ بھی نہیں پا رہی تھی، اور پھر کپڑے سے پہلے فرنیچر صاف کیا، پھر جھاڑو لگانے لگی۔ سارا کام نپٹانے کے بعد وہ تھک ہار کے اپنے کمر پر ہاتھ رکھ کے جیسے ہی بیڈ پہ بیٹھی تو اسے اتنا سکون آیا کہ کچھ دیر وہیں پر لیٹ گئی۔ ارادہ تو اس کا یہی تھا کہ کچھ دیر بعد اٹھ کے پھپھو کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ مجھے کچھ سامان دے دے، میرے پیریڈس آ چکے ہیں۔ لیکن وہیں طلحہ کے بیڈ پہ لیٹتے ہی اس کی آنکھ لگ چکی تھی۔ بڑے عرصے بعد اسے اتنی گہری نیند آئی تھی، ورنہ اقرا اسٹور روم میں جہاں سوتی تھی وہاں پر کبھی چوہوں کی کٹر مچھروں کی وجہ سے ساری رات اس سے جاگتی ہوئی گزارنی جاتی تھی۔ وہ 19 سال کی ہو چکی تھی۔ پچھلے 4 سال سے وہ پپو کے رحم و کرم پر تھی، اور ان 4 سالوں میں جس طرح کی اذیتیں اور دکھ اس نے جھیلی تھی، وہ ان 4 سالوں سے پہلے جس طرح شہزادیوں کی طرح اپنے ماں باپ کے پاس رہتی تھی وہ سب کچھ بھول نہیں چکی تھی۔ یہ گھر جہاں پر کبھی وہ شہزادی بن کر رہتی تھی، اب اسی گھر میں وہ ملازموں سے بھی بدترین زندگی گزاری تھی۔ وہ کمرہ جو کبھی اس کا ہوا کرتا تھا وہ لبنہ کے قبضے میں آ چکا تھا۔ وہ اس پر یوں حکم چلاتی تھی جیسے یہ اس کے باپ کا نہ ہو، لبنہ کے باپ کا ہو۔ اب اقرا کی آنکھ تو اس وقت کھلی جب کہ کسی نے اسے بازو سے پکڑ کے بڑے زوروں سے جھنجھوڑا تھا۔ گہری نیند سے وہ ایک دم سے گھبرا کے اٹھی تو جنت نے اس کے منہ پہ تھپڑ جڑ دیا۔ کہنے لگی امبک، تیری ہمت کیسے ہوئی طلحہ کے کمرے میں سونے کی، وہ بھی اس کے بیڈ پہ؟ تو جب میں نے اس کمرے میں صفائی کرنے کے لیے بھیجا تھا اس لیے نہیں بھیجا تھا کہ تم اس کمرے میں اس بیڈ پہ سو جاؤ، کام چور کہیں کی، بس کام چوری نہیں جاتی تمہاری۔ وہ ہڑبڑاتے ہوئے نیم آنکھوں کے ساتھ کہنے لگی نہیں پھوپھو، بس وہ میں تھک گئی تھی تو میری آنکھ لگ گئی، دیکھے میں نے کمرے کی ساری صفائی کر دی ہے۔ یہ کہتی ہوئی وہ جیسے ہی اٹھی تو جنت جو پہلے اسے کاٹ کھانے کو دوڑ رہی تھی، طلحہ سونے کے لیے اس کمرے کی طرف آ ہی رہا تھا جب جنت بیگم کی نظر بیڈ پر پڑی۔ ایک تو پیٹ کی چادر ویسے ہی وائٹ کلر میں تھی، اوپر جو اس پر لگ گئے سرخ نشانات، جنت کا تو وار نیارا ہو چکا تھا یا حواس اڑ چکے تھے۔ دونوں ہاتھ منہ پہ رکھ کے شکاک انداز میں کہنے لگی یا اللہ اقرا، یہ کیا کر دیا تو نے؟ تیرے دن چل رہے ہیں، تجھے اپنے آپ کو سنبھالنے کا بھی پتہ نہیں چلا۔ طلحہ کا بستر گندا کر دیا تو نے، اگر اس نے دیکھ لیا اسے تو اپنے بستر پہ ایک سلوٹ تک نہیں برداشت۔ اب تو جنت کا ہاتھ سیدھا اس کے بالوں پر ہی گیا تھا۔ اقرا بھی گھبرا گئی تھی، کپکپاتے ہوئے کہنے لگی ارے پھوپھو، میں آپ کو بتانا چاہتی تھی کہ میرے پیریڈس آئے ہیں، مجھے کچھ دے دے، لیکن پھر یہ سب کچھ ہو گیا۔ پیٹ کی چادر کافی خراب ہو چکی تھی۔ جنت کہنے لگی کچھ نہیں ہو سکتا تیرا، احمق پھوڑ قسم کی لڑکی، تمہاری ماں نے تجھے کچھ سکھایا ہی نہیں، بس میرے سر پر مڑ دیا ہے، میرے سینے پر مونگ ڈلنے کے لیے تجھے چھوڑ کے چلی گئے۔ ارے جب تیرے ماں باپ مر گئے تھے تو ساتھ ہی مر جاتی، کچھ تو میری جان کو سکون آتا نا۔ اپنے ماں باپ کے بارے میں سن کے اقرا کا چہرہ سرخ ہوا تھا۔ وہ کہنے لگی پلیز پھوپھو، میری ماں کا نہیں لیکن میرے بابا کا تو کچھ لحاظ کر لے، وہ تو آپ کے بھی بھائی تھے۔ لیکن جنت پہ کہاں اثر ہونے والا تھا۔ کہنے لگی جلدی بدل اس بیڈ کی چادر کو اور اپنا حولیہ بھی درست کر۔ جنت تو وہاں سے جا چکی تھی۔ جلدی سے اقرا نے بیڈ کی چادر بدلی، ساتھ روئی بھی جا رہی تھی۔ جب وہ یہ سب کچھ کر رہی تھی تبھی طلحہ بھی اپنی دھیان میں کال پہ بات کرتا ہوا کمرے میں چلا آیا۔ اسے 2 سال پہلے جو نکاح ہوا تھا اس میں اس کی مرضی بھی شامل نہیں تھی، لیکن ماں باپ کی ساتھی موت کے بعد پھپھو نے طلحہ کو پالا تھا۔ جب پھپھو نے اسے کہا کہ وہ اقرا کے ساتھ اس کا نکاح کروانا چاہتی ہے تو وہ انکار نہیں کر سکا۔ وہ پڑھا لکھا ویل ایجوکیٹڈ لڑکا تھا، وہیں اقرا ڈری سہمی خاموش ہمیشہ دیوار کی اوٹ میں چھپنے والی لڑکیوں میں سے تھی۔ وہ لڑکی اگرچہ اسے بری نہیں لگتی تھی تو اچھی بھی نہیں لگتی تھی، اسے کانفیڈنٹ لڑکیاں ہی پسند تھی۔ لیکن اب جب اس نے اچانک دبئی سے لبنہ کی شادی پر انٹری ماری تھی اور پھر پہلی نظر میں اس لڑکی کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ ان 2 سالوں میں بہت کچھ بدل چکا تھا۔ اقرا کو دیکھ کر طلحہ جیسے اسے دیکھتا ہی رہ گیا تھا۔ پہلے سے کئی زیادہ نکھر چکی تھی،
और बेहद हसीन लग रही थी, और फिर इसकी आँखों पर मौजूद वो मोटा-सा चश्मा जिसे वो बार-बार नाक से ठीक करती थी, वो चश्मे लड़की इसके दिल को भा चुकी थी। वो यही मौका तलाश कर रहा था कि सबसे तो वो मिल चुका, लुब्ना से तो इसे गिफ्ट भी ले चुकी वो अपने और अपने शौहर के लिए। लेकिन ये लड़की इसे दोबारा नज़र ही नहीं आई थी। अब उसे यूँ अपने कमरे में देखकर वो धीरे-धीरे चलता हुआ कमरे में आया, लेकिन इकरा झट से सीधी होकर फ़ौरन खड़ी हो गई कि कहीं इसके ख़राब कपड़ों पर तलहा की नज़र न पड़ जाए। तलहा ने इसे यूँ सहम कर सीधा होते देखा तो चेहरे पे हैरत आई थी, और फिर कहने लगा, हेलो डियर कज़न, कैसी हो? वो डरते-डरते कहने लगी, जी ठीक हूँ, आप सुनाएँ? वो कहने लगा, मैं भी ठीक हूँ। लेकिन तुम इतना डर क्यों रही हो? मैं तुम्हारा ही कज़न हूँ, और अगर तुम्हें याद हो तो तुम्हारा शौहर भी। वो शरारत से मुस्कुरा के इसके सामने खड़ा हुआ था, लेकिन इकरा तो पीछे जाकर दीवार से लगी थी। वो कहने लगी, प्लीज़ आप यहाँ से जाएँ, मुझे कमरे को ठीक करना है। इसके यूँ बेरुखी भरे अंदाज़ पे तलहा को थोड़ी हैरत हुई थी। कहने लगा, मैं तो यहाँ पर सोने के लिए आया हूँ। कौन-सी सेटिंग करनी है? ठीक है, अगर तुम मेरे साथ बात करने में कंफर्टेबल महसूस नहीं कर रही तो जाओ, जाकर सो जाओ, मैं भी कुछ देर आराम करना चाहता हूँ। फ्लाइट से भी काफ़ी थक चुका हूँ। अपने हाथ अपनी बैग पे रखे जैसे इकरा वहाँ से जाने लगी तो बेसाख्ता तलहा की नज़र इस पे पड़ी थी। इसके हाथ में बेड की चादर भी थी, जिसे वो ये गोल सा बना कर ले जा रही थी, जैसे इसने इसमें कुछ छुपा रखा हो। तलहा ने इसे रोका, कहने लगा, रखो ये चादर, इसमें तुमने क्या छुपा रखा है? इकरा फ़ौरन पलट के कहने लगी, कुछ नहीं, कुछ भी तो नहीं। ये तो मैं इधर लेके जा रही हूँ कि वॉशिंग मशीन में इसको धो दूँगी। लेकिन तलहा के माथे पे बल पड़ चुके थे, न जाने क्यों, मगर वो चलता हुआ इसके करीब आया, फिर कहने लगा, 1 मिनट। हाँ, रखो, खोल कर दिखाओ। वो इनकार करने लगी कि नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। लेकिन जब तलहा ने बार-बार ऐसे कहा तो चादर छूटकर इसके हाथ से गिर चुकी थी। जैसे ही चादर गिरी तो जो सुर्ख निशान तलहा के सामने आए तो इसके माथे पर बल पड़ चुके थे। वो कहने लगा, ये क्या है? ये किसका ब्लड है? क्या तुम्हें कोई चोट लगी है? वो नफ़ी में सर हिलाने लगी। नहीं है, प्लीज़ आप ऐसा मत करें। अगर फूफू ने देख लिया तो वो मेरी जान ले लेंगी। प्लीज़ मुझे जाने दें। मुझे ऐसे ही चादर को उठाकर जाने लगी, वो एक बार फिर इसका हाथ पकड़ चुका था। कहने लगा, बताओ मुझे, ये ब्लड कहाँ से आया मेरी चादर पे? क्या हुआ? तुम परेशान क्यों हो रही हो? वो सर झुका के कहने लगी, क्यों मेरी ज़िंदगी मुश्किल बना रही हैं? ये ऐसी बात है जो मैं आपको नहीं बता सकती। इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था, जैसे देखने के बाद तल्हा कुछ न कुछ समझ गया। इसने इसका हाथ छोड़ दिया और इकरा वहाँ से भाग गई थी। तल्हा के माथे पे बल पड़ चुके थे। ये लड़की इस कदर स्ट्रेस में क्यों थी, और यूँ ऐसे जो भागी, कुछ तो गड़बड़ ज़रूर थी। बहरहाल इस वक्त वो अपने बिस्तर पर आकर सो चुका था। पुप्पू ने भी इस पर तरस खाकर इसका प्राइवेट सामान दे ही दिया था। अगली सुबह बारात थी। लुबना अपनी मर्जी से पसंद की शादी कर रही थी। जिस लड़के से इसकी शादी हो रही थी वो लोग भी काफी अमीर थे। हाँ, जन्नत बड़े धूमधाम से बेटी की शादी कर रही थी। लुबना इनकी इकलौती बेटी थी। आज से 10 साल पहले जन्नत के शौहर का दिल का दौरा पड़ने पर इंतकाल हो चुका था। ससुराल वालों ने भी धक्के मारकर जन्नत को निकाल दिया था। जब से तू हमारे बेटे की जिंदगी में आई है, तूने हमारी जिंदगी अजीरन करके रख दी है। जन्नत के दो भाई थे, रज़ाक और इफ्तिखार साहब। दोनों भाइयों की एक ही औलाद थी। रज़ाक साहब का एक बेटा था और इफ्तिखार साहब की एक बेटी। दोनों भाई बड़े ही मोहब्बत के साथ एक ही घर में, एक ही छत के नीचे रहते थे। जन्नत बेवा होकर इस घर में आई तो दोनों भाइयों ने इसकी औलाद लुबना को बिल्कुल अपने बच्चों की तरह प्यार करना शुरू कर दिया था। लेकिन जन्नत ने दोनों भाइयों पर अपनी हुक्मरानी जताना शुरू कर दी थी। घर में अगर दाल भी पकनी थी होती तो जन्नत से पूछकर पकाई जाती थी। अगर बच्चों के लिए कोई भी चीज़ लाई जा रही है तो 10 रुपए की चीज़ लाने के लिए भी जन्नत का इजाज़तनामा मिलना ज़रूरी था। वो दोनों भाई अपनी बहन पर जाँच रखते थे। भाभियाँ तो अपने शौहर से अपनी नंद की शिकायत भी नहीं लगा सकती थी, लेकिन शायद वक़्त मज़ीद सख्ती करना चाहता था। इनके नसीब में कुछ और ही लिखा था। कुछ अरसे बाद खानदान में एक जगह फौतगी हो चुकी थी, जहाँ पर ताज़ियत करने में जाना ज़रूरी था। इस रात शदीद बारिश हो रही थी। दोनों बच्चे सहम कर बैठे हुए थे। तल्हा कुछ समझदार था, लेकिन इस वक़्त इकरा काफ़ी छोटी थी। इकरा तो बार-बार अपनी मम्मा से कह रही थी, मम्मा प्लीज़ मत जाए ना, देखें बादल गरज रहे हैं, मुझे डर लग रहा है, रात को कैसे मैं सोऊँगी?
लेकिन वो जन्नत के हवाले से ऐसे कहकर रोने लगी, बेटा तुम्हारी फुप्पू है ना, और फिर लुबना भी तो है। तुम लुबना आपी के साथ बैठ के बातें करना और दोनों बहनें एक ही बिस्तर पे सो जाना। अब जाना भी ज़रूरी है। यूँ तेज़ तूफ़ानी बारिश में गफ्फार और रज़ाक साहब अपनी बेबियों के साथ गए, लेकिन रास्ते में जब इनकी गाड़ी एक बिजली के खंभे के पास से गुज़री तो अचानक आसमानी बिजली गिरी थी। वो बिजली आकर बिजली इस खंभे पे गिरी। टूटकर वो खंभा सीधा इनकी गाड़ी पे आ गिरा था और यूँ इस कदर अलमनाक हादसे में चारों अपनी जान से हाथ धो बैठे थे। ये खबर मौत क़यामत की तरह इनके घर पे टूटी थी। बच्चे तो बिल्कुल सकते में आ चुके थे। जन्नत तो बाल खोल कर बयान कर रही थी कि इसके घर को न जाने किसकी नज़र लग गई है। इसके बाद से तो जैसे इनकी ज़िंदगियाँ बदल कर रह चुकी थी। जन्नत बेगम ने धीरे-धीरे पूरे घर का कंट्रोल अपने हाथ में ही ले लिया था। घर के और बाहर के मामलात वो खूबी से अंजाम दे रही थी। सारी जायदाद वसीयत के मुताबिक तलहा के नाम थी। इनके बचपन में ये बात तय कर दी गई थी कि तलहा और इकरा की शादी की जाएगी और दोनों भाई अपने घर की खुशियाँ घर में ही रखेंगे। जन्नत को अपने भतीजे और भतीजी से कोई प्यार नहीं था, लेकिन सिर्फ अपने भाइयों की जायदाद मुकम्मल तौर पर हथियाने की खातिर इसने तलहा का बचपन से भरपूर दिल जीता था। दिल में भले ही खदूरत थी, लेकिन ऊपर से वो अपने भतीजे पर जान छिड़कती थी। लेकिन इकरा के साथ इसे कोई खास सरोकार नहीं था। जैसे जैसे वो तलहा बड़ा हुआ और यूनिवर्सिटी पढ़ने लगा तो दिल में ये बात भी आने लगी कि कहीं तलहा बाहर किसी लड़की को पसंद करके घर न ले आए। आजकल की लड़कियां ये ना हो कि तलहा को कोई लेके अलग हो जाए और यूं ये दौलत इसके यहाँ से चली जाए। वहीं अगर तलहा की शादी किसी ऐसे लड़के से करवाए जो पहले ही जन्नत के दबाव में आई हुई है, तो यूँ वो बड़ी आसानी से तलहा को भी अपनी मुट्ठी में रख सकती हैं। यही सोचकर इसने इकरा का निकाह तलहा से करवा दिया था, ताकि ये लड़की तलहा के बीवी बनकर इस घर में रहे तो सही, लेकिन हमेशा जन्नत की नज़रों में नौकरानी ही रहे। अगले दिन जहाँ बाकी सब तैयार हो चुके थे, वहीं इकरा भी अभी तक नौकरानियों जैसा हुलिया बनाए घर के कामों में ही लगी थी। कोई मेहमान से कोई चीज़ मांग रहा था, कभी कोई। तलहा भी तैयार होकर अब सीधा मैरिज हॉल की तरफ जा रहा था, ताकि बाकी के मामलात वो खुद हैंडल कर सके। लेकिन जैसे ही वो इसकी नज़र इकरा पे पड़ी तो वो रुक गया। चलता हुआ इसके करीब आया। इसे देखकर वो जल्दी से अपना दुपट्टा ठीक करने लगी। क्यों, मैं तुम्हें कोई और आवारा लड़का लग रहा हूँ जो मुझे देखकर अपना दुपट्टा ठीक कर रही हो? या इससे पहले मैंने लड़कियां देखी ही नहीं? सुनकर इकरा हिचकिचाते हुए कहने लगी, नहीं वो बात नहीं है, बस आप बताएं आपको क्या चाहिए। वो कहने लगा, तुम अभी तक इस होलियों में क्यों घूम रही हो? सब तैयार हो चुके, तुम अभी तक तैयार नहीं हुई? क्या नहीं जाना है तुमने शादी पे? तभी वो चमकीले भड़कीले कपड़ों में तैयार होकर वहां पर आई थी। तनहा का बाजू पकड़ के बोली, बेटा तुम यहाँ पर खड़े क्या कर रहे हो? किचन में बहुत गंद है, तुम्हारा सूट खराब हो जाएगा। चलो ये हाल में चले, फिर विबला को भी पार्लर से लाना होगा। तनहा कहने लगा, हाँ वो तो ठीक है पप्पू, लेकिन इकरा को भी कहे ये क्या काम वाली मासी बनकर घूम रहे हैं, ये भी तो तैयार हो। जन्नत बेगम कहने लगी, अरे बेटा तुम इसकी फिक्र मत करो, ये तैयार हो जाएगी। वैसे भी मैं कह रही थी कि भरा हुआ घर है, सामान यूं ही बिखरा पड़ा था, इसलिए इकरा वैसे भी घर प घर पे ही रहेगी। इकरा जो चुपचाप खड़ी ये सुन रही थी, फ़ौरन सर झुका गई। फिर कहने लगी, जीजी मैं घर पे ही रहूँगी। अब घर को अकेला तो नहीं छोड़ा जा सकता ना, आजकल तो डकैतियाँ भी बहुत हो रही हैं। तन्हा ने एक नज़र इकरा को दिखा था और फिर कहने लगा, जब से मैं यहाँ आया हूँ, मैं इसे घर के काम करते ही देख रहा हूँ। जाओ शाबाश तैयार होकर आओ। मैं कह रहा हूँ ना, जनाब बेगम के माथे पे पहली बार बल पड़े थे। फिर फ़ौरन से कहने लगी, अरे सुनाई नहीं दे रहा तन्हा क्या कह रहा है? जाओ भाई, जाओ अभी जल्दी से तैयार होकर आओ वरना ज़्यादा देर हो जाएगी। वो जल्दी से मुस्कुराकर पहले तो कमरे की जाने बढ़ी, फिर अगले ही लम्हे रुक चुकी थी। तभी जन्नत को किसी रिश्तेदार की कॉल भी आ चुकी थी। वो कॉल सुनने की राहदारी की जानिब गई तो तला उसकी जानिब देखने लगा। जाओ जाकर रेडी हो जाओ। तो हिचकिचाते हुए कहने लगी, नहीं वो फूफू से पूछना था कि मैं कौन से कपड़े पहनूं। वो भूलेपन से बोली तो तला धीमे लहजे में कहने लगा कि वही जो तुमने नया ड्रेस लिया है बारात के लिए, वही पहन कर आओ ना। तो वो सुर्ख होते हुए कहने लगी, कौन सा ड्रेस? मैंने तो नए कपड़े लिए ही नहीं है। फूफी ने मुझे 2 सूट दिए थे। ये लुबना आपा ही के थे, लेकिन वो लुबना आपा ने तो वो भी मुझसे ले लिए कल। मेरी इनसे बात हुई तो कहने लगी वो सूट घर की मुलाजमा पहनेंगी, तुम्हें मैं बिल्कुल नहीं दूंगी। रोंदी सूरत बनाकर रौंसी होकर उंगलियां मरोड़ते हुए बोली तो तला इसका चेहरा देखता रह गया था। इसे बिल्कुल भी यकीन नहीं आ रहा था कि लड़की बोल क्या रही है। इसे हैरत हुई थी, फिर कहने लगा, क्या मतलब, तुम्हें लुबना के कपड़े क्यों पहनने पड़ेंगे? जिस तरह शॉक्ड अंदाज में वो बोला था, जन्नत ने फ़ौरन फ़ोन कान से हटाया। फिर कहने लगी, अरे ये कैसी बातें कर रही हैं? वो चुपचाप जन्नत के साथ कमरे में आई थी, जहाँ पर एक और फिर जन्नत ने इसे 100 बातें सुनाई थी कि ये क्या ड्रामे तुमने तलहा के सामने लगा दिए हैं। क्या समझती हो कि इसके सामने मगरमच्छ की आंखें बहाओगी तो वो तुम्हारी बातों में आ जाएगा? खबरदार जो दोबारा मैंने तुम्हें तलहा पर डोरे डालते हुए देखा, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इकरा डर कर फ़ौरन हाँ में हाँ मिलाती जा रही थी।
जैसे-तैसे कपड़े पहनने के बाद इसने बाल को ठीक किया और हल्का मेकअप करके बाहर चली आई थी। सर पर अभी भी दुपट्टा ले रखा था। जब तल्हा ने इसे देखा तो बस देखता ही रह गया। वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। खैर सब मेहमान मैरिज हॉल में पहुंच चुके थे और तल्हा की नज़रें बार-बार इसकी जानिब उठ रही थी। वो सोच रहा था कि अब जन्नत फूफू से कहेगा कि वो रुखसती चाहता है। वो उस लड़की को अपने कमरे में लाना चाहता है। वहीं बार-बार तल्हा की उठने वाली नज़र इकरा का दिल भी धड़काने लगी थी। वो जिस तरह बार-बार इसके साथ था, मेहमानों के सामने वो दोनों एक साथ खड़े थे और अक्सर मेहमान तो इनकी जोड़ी की तारीफ भी कर रहे थे। ये सब कुछ देखकर इकरा के दिल में खुशी की लहर भी दौड़ी थी। दिल ही दिल में वो सोचने लगी कि हो सकता है तल्हा को अगर ये बताए कि पप्पू इसके साथ कैसा सलूक करती है तो तल्हा इसकी बात को समझे, पप्पू को भी समझाए और दोबारा पप्पी इसके साथ बुरा रवैया न रखे और तल्हा से इतनी खुशियाँ दे के पप्पी का ये दिया हुआ हर गम भूल जाए। वो यही सोच के मुस्कुरा रही थी जब कुछ देर बाद बारात भी आ गई। तल्हा ने बारातियों का इस्तकबाल किया था, लेकिन जब वो दूल्हे से मिला तो दूल्हा से कुछ अजीब लगा था, बदतमीज़ था, मगरूर और हर एक को अजीब नज़रों से देखने वाला। तल्हा को इसे देखकर कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। वो जन्नत के पास गया और कहने लगा, "फूफू, मुझे लगता है कि आपने लुब्ना के लिए गलत लड़का चुन लिया। मुझे ये लड़का कुछ ठीक नहीं लग रहा। देखें तो लड़के के माँ-बाप और बाप कैसे हमारे मेहमानों से बातें करें जैसे अभी काट खाएँगे। इनकी नज़रों में तो हमारी कोई अहमियत ही नहीं।" जन्नत बेगम सर खुजाते हुए कहने लगी, "क्या कह रहे हो बेटा? तुझे पता तो है ना लुब्ना कहाँ किसी की सुनती है। इसने तो ये पसंद किया है, मैं लड़के वालों को भी जानती हूँ, उसके घरवालों को भी। अब ज़िंदगी तो उसे गुज़ारनी है ना, मैंने इस पर कोई ज़बरदस्ती नहीं थोपनी थी।" जैसे ही निकाह आया और निकाह होने लगा, मौलवी साहब ने जब इजाबो कबूल करवाना चाहा तो उस लड़के ने मुँह से कुछ बोला ही नहीं था। सब मेहमान दूल्हे की तरफ देख रहे थे। जन्नत बेगम ने दुपट्टा ठीक करते हुए कहा कि बेटा बोलो, मौलवी साहब इनसे कुछ पूछ रहे हैं, लेकिन वो उठ के खड़ा हो गया। सारे को एक जानिब फेंका, फिर लुब्ना के सामने हँसने लगा। लुब्ना भी घूंघट उठाकर खड़ी हो चुकी थी। कहने लगी, "फ़हद, क्या हुआ आपको? आप ऐसा क्यों कर रहे हैं?" वो कहने लगा, "क्यों? भरी यूनिवर्सिटी में सबके सामने तुमने मुझे थप्पड़ मारा था। क्या भूल गई तुम? तुम्हें क्या लगता है इतनी आसानी से मैं तुम्हें अपना लूँगा? वो थप्पड़ खाने के बाद भी मैं तुम्हें अपनी इज़्ज़त बनाऊँगा? बिल्कुल नहीं। थप्पड़ खाने के बाद तो मेरे दिल में तुम्हारे लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ नफ़रत ही थी और अब तक जो तुम्हारे साथ में कर रहा था ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ बदले की आग थी। मैं तुम्हें बर्बाद करना चाहता था, तुम्हारे मुँह पर भी थप्पड़ मारना चाहता था, लेकिन आज मेरा बदला पूरा हुआ।" लुब्ना का तो वजूद काँप कर रह गया था। सबके सामने फ़हद के कदमों में गिर गई थी। वो रोते हुए कहने लगी, "नहीं, प्लीज़ फ़हद, ऐसा मत करो। मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। मेरे घरवालों की इज़्ज़त का सवाल है। प्लीज़ मेरे साथ ऐसा मत करो। मुझसे निकाह कर लो।" तल्हा भी गुस्से से भड़क चुका था। मेहमानों के सामने वो दूल्हा के कदमों में गिरी रो रही थी। तल्हा से कह रहा था, "नहीं लुब्ना, छोड़ो, मैं तुम्हें लड़कों की कमी नहीं है। उठो यहाँ से, मैं लानत भेजता हूँ इस लड़के पर।" लेकिन लुब्ना कहने लगी, "नहीं, मैं शादी करूँगी तो फ़हद से ही करूँगी और किसी से नहीं करूँगी।" जन्नत बेगम भी जानती थी अगर ये लड़का आज बारात वापस लेकर चला गया तो कोई इस लुब्ना के मुँह तक नहीं लगाएगा। जन्नत बेगम भी अपना चादर उतार के इस लड़के के कदमों में रखने लगी थी। तल्हा ने रोक लिया। वो फूफी को एक जानिब लेकर जा चुका था। इकरा भी इनके साथ ही थी। वो कहने लगा, "फूफू, ये क्या कर रही हैं आप? वो दुनिया का आखिरी लड़का नहीं है। लुब्ना को और अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। आप इसकी फ़िक्र मत करें, मैं हूँ ना। लेकिन इस में गिरे हुए लड़के के लिए अपनी इज़्ज़त ख़राब मत करें, कुछ नहीं।" लेकिन जन्नत जो धाड़े मार-मार कर रो रही थी, रोते हुए कहने लगी, "अच्छा, मैं ये रिश्ता अभी ख़त्म करके अगर इस लड़के को यहाँ से भेज दूँ, तो क्या तुम मेरी बेटी से शादी करोगे?" ये अल्फ़ाज़ सुनकर तो एक पल तक तल्हा वो ख़ामोश हो चुका था। वहीं इकरा जो कुछ देर पहले ये ख्वाब देखने लगी थी कि शायद तल्हा के साथ इसकी ज़िंदगी हँसी-खुशी गुज़रेगी, ये सुनकर इसके कदम वहीं लड़खड़ा चुके थे। जन्नत ने एक नज़र इकरा पर डाली थी। तल्हा और इकरा एक-दूसरे को ही देख रहे थे। फ़ौरन से जन्नत बेगम तल्हा के सामने आके खड़ी हो गई। इसका चेहरा अपने चेहरे की तरफ मोड़ के कहने लगी, "बेटा, तुझे खुदा का वास्ता देख, मुझे बेवा और ये मेरी यतीम बच्ची पर एहसान कर दे। अगर इस लड़के के साथ मैंने इसकी रुख़सत कर भी दिया तो सारी ज़िंदगी पाँव की जूती बना कर रखेगा। कुछ कर बेटा, तू मेरी लुब्ना को अपना ले।" पुप्पू की बंदे हाँ, देखकर तल्हा मजबूर हो चुका था। वो तो अपनी और इकरा की रुख़सती के बारे में सोच रहा था, लेकिन पुप्पू के आगे इसकी मोहब्बत जैसे कहीं सीने में ही दम तोड़ चुकी थी। एक गहरी साँस ख़ारिज करके कहने लगा, "ठीक है पुप्पी, मैं लुब्ना से निकाह करने के लिए तैयार हूँ।" इस इकरार पर जन्नत तो खुशी से अपने भतीजे का चेहरा चूमने लगी थी, हाँ, चूमने लगी थी और उसे दुआएँ देने लगी थी, जबकि इकरा का तो 2 कदम लड़खड़ा के पीछे हुई थी और 2 आँसू आँखों से बह निकले थे। इसके बाद तो कहते हैं कि आँसू उसके गालों पे बहते चले गए। दिल बड़ी ज़ोरों से धड़क रहा था। इससे तो लगा था जैसे तन्हा वो शख़्स होगा जो इसकी खुशियों की परवाह होगी, इसके साथ देगा, वो सिर्फ़ इसका बनकर रहेगा। लेकिन शायद मोहब्बत के मामले में भी
اس کی قسمت کھوٹا سکہ ہی نکلی تھی۔ وہ چپ چاپ سر جھکائے کھڑی تھی جب طلحہ اس کے پاس سے گزر کر باہر چلا گیا۔ لڑکے والوں کو تو دھکے مار کے وہاں سے نکال دیا گیا، جبکہ لبنہ کے ساتھ اب طلحہ بیٹھا تھا۔ طلحہ کی نظر ایک طرف بھی تھی جو سب سے آخر میں اس کے ساتھ پڑی ہوئی کرسی پہ سر جھکا کے بیٹھی تھی۔ اگر اسے گھر جانے کا راستہ معلوم ہوتا تو شاید وہ گھر چلی جاتی۔ جیسے ہی مولوی صاحب نے حجاب کو قبول کروانا شروع کیا تو وہاں سے اٹھ کر باہر چلی آئی تھی اور آ کے گاڑی میں بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر کتنی ہی دیر روتی رہی۔ اپنے بال نوچنے لگی، آخر کیوں اللہ جی میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ میں تو سمجھ رہی تھی طلحہ میں صرف میرے ہو کر رہیں گے، لیکن شاید میری قسمت میں اور اذیتیں لکھی گئی ہیں۔ میری تو زندگی ختم ہی ہو کر رہ گئی۔ کتنے ہی گھنٹے وہ بیٹھ کے روتی رہی۔ جب مہمان کھانا کھا کے جا چکے تھے تو کچھ دیر بعد ہی طلحہ بھی آ کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھا تھا۔ طلحہ کو بیٹھا دیکھ کر اقرا نے فوراً اپنی آنکھوں میں آئے آنسو صاف کیے تھے۔ طلحہ کچھ دیر تو خاموش رہا، پھر کہنے لگا، میں جانتا ہوں تمہیں برا لگا، ہمارا نکاح جس بھی حالات میں ہوا تھا، لیکن مجھے تمہاری رضامندی پوچھنی چاہیے تھی، لیکن پھوپھو کے آنسو دیکھ کر میرے بس میں جو تھا میں نے کیا۔ اقرا جو سکتے کی کیفیت میں بیٹھی تھی کہنے لگی، آپ نے جو کیا ٹھیک کیا، شاید آپ کا نصیب لبنہ آپا کے ساتھ ہی تھا۔ اس سے پہلے کہ طلحہ اس سے کچھ اور کہتا، جنت بیگم لبنہ کو لے کر آ چکی تھی۔ گاڑی میں بیٹھی اقرا کو دیکھا تو کہنے لگی، ارے تم یہاں بیٹھی ہو، یہاں پر تو لبنہ نہیں بیٹھنا ہے نا، اٹھو تم وہ پیچھے مہمانوں کے ساتھ گاڑی میں آ جاؤ جہاں پر میں اور لبنہ بیٹھیں گی۔ اقرا اپنا شوہر تو اسے لے ہی چکی تھی۔ ایک نظر اس نے طلحہ کو دیکھا جیسے وہ کبھی اس کا تھا ہی نہیں، اور پھر گاڑی سے نیچے اتر گئی۔ جنت بیگم اور لبنہ دونوں ہی اس گاڑی میں بیٹھ کر گھر کی طرف روانہ ہوئی۔ گھر پہنچ کے جنت بیگم کہنے لگی، جاؤ لبنہ کو طلحہ کے کمرے میں چھوڑ کر آؤ۔ اقرا بھی کھڑی ہی تھی کہ جب لبنہ دھاڑے مار کر رونے لگی، کہنے لگی، مجھے نہیں جانا اس کے کمرے میں اپنے کمرے میں ہی رہوں گی۔ پتہ نہیں کیوں فہد نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا، میرے دل میں ابھی بھی صرف اور صرف فہد ہے۔ فہد کے علاوہ میں کسی اور کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ مما پلیز آپ مجھے فورس نہیں کریں گی۔ وہ وہیں پہ پیر پٹکتی اپنے کمرے میں جا چکی تھی۔ جنت بیگم بھی خاموش ہو گئی۔ طلحہ بھی واپس آیا تو سیدھا اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گیا۔ سر پکڑ کے بیٹھ چکا تھا۔ پھوپھی کے کہنے پہ وہ نکاح تو کر چکا تھا، لیکن اب وہ اسے شدید پریشانی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک ہی گھر میں دو بیویاں، لبنہ کے ساتھ تو اس نے کبھی اس نظر سے دیکھا بھی نہیں تھا، اور اقرا کو دیکھ کر اس کے دل میں جذبات ابھرنے لگے تھے۔ وہ تو اس شادی کے سارے معاملات کے بعد اسے اپنے پاس بٹھا کر پوچھنا چاہتا تھا کہ آخر وجہ کیا ہے کہ وہ اتنی ڈری سہمی رہتی ہے۔ گھر میں ملازمہ ہونے کے باوجود سارے کام نوکروں کی طرح بھاگ بھاگ کر وہ کیوں کر رہی تھی؟ لیکن اس سے پہلے ہی یہ سب کچھ ہو گیا تھا۔ 2-3 دن تو ایسے ہی گزرے تھے۔ لبنہ اپنے کمرے سے باہر نہیں آئی تھی، لیکن جنت بیگم کا دماغ اب کسی اور نظریے پہ چلنے لگا تھا۔ لبنہ سے کہنے لگی کہ دیکھو لبنہ، تمہاری یہ رونے دھونے کے بہانے تمہاری شادی اب طلحہ کے ساتھ ہو چکی ہے، اور یہ مت بھولو کہ اگر طلحہ خوش رہے گا تو ہم بھی خوش رہیں گے۔ طلحہ یہ پہلے سے اقرا کا شوہر بھی ہے، اور یہ بھی یاد ہوگا تمہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ اقرا اس کے سامنے اپنے حسن کے جلوے دکھانے لگے اور اسے اپنے قابو میں کر کے تو جانتی ہے کیا ہوگا پھر۔ ہم دونوں ماں بیٹی کو اس گھر سے نکلنا پڑے گا۔ وہ تمہارا شوہر ہے، اس وقت اپنا حق جتاؤ، اسے محبت سے پیش آؤ، اور پھر اقرا کو تو ویسے ہی وہ دودھ میں سے مکھی کی طرح جیسے ہم پہلے نکالتے رہے نکال دیں گے اب بھی۔ لبنہ جو ابھی تک اس فہد کی جدائی میں کے غم میں تھی، اپنی ماں کے کہنے پر وہ طلحہ کے پھر ڈورے ڈالنے کے لیے مان چکی تھی۔ اگلی صبح جب طلحہ ناشتہ کر کے ٹیبل پر آیا تو سجی سنوری دلہنوں کی طرح لبنہ بھی ٹیبل پر ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ طلحہ نے مسکرا کر اس کی جانب دیکھا، پھر کہنے لگا، تم اب کیا محسوس کر رہی ہو؟ تو مسکرا کے کہنے لگی، پہلے سے کافی بہتر ہے۔ اگر آپ نہ ہوتے تو پتہ نہیں میرا کیا ہوتا۔ شاید آپ ہی میرے ہمسفر تھے، میرے جیون ساتھی تھے، لیکن میں ہی نہ سمجھ سکی۔ پھر وہ آ کر طلحہ کے پاس بیٹھی تھی اور طلحہ کا بازو بھی پکڑ لیا تھا۔ تبھی اقرا ناشتہ لے کر باہر آئی اور ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر نظریں جھکا چکی تھی۔ شاید وہ اب تک ہر دکھ ہر غم برداشت کرتی آئی تھی۔ اس بارے سے یہ تھا کہ طلحہ آئے تو وہ سب اسے بتائے گی، لیکن اب اپنے شوہر کے قریب لبنہ کو دیکھ کے اسے کچھ ہونے لگا تھا۔ ناشتہ رکھنے کے بعد وہ وہاں کچن میں چلی گئی تھی۔ طلحہ کو بھی لبنہ کا بار بار چھونا، اپنے آگے پیچھے چلنا پھرنا اور ایک دم سے محبت بھری باتیں کرنا تھوڑا پریشان بھی کر رہا تھا۔ کہاں یہ لڑکی جو پہلے کسی اور لڑکے کے لیے رو رہی تھی، آخر ان دونوں میں ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ اچانک سے طلحہ کے محبت میں پاگل ہو رہی تھی؟
ابھی بھی اقرا نے وہی پھٹے پرانے کپڑے پہن رکھے تھے۔ ایک شام طلحہ جب گھر لوٹا تو اس کے ہاتھ میں شاپنگ بیگ سے وہ اقرا کو آواز دینے لگا۔ جیسے ہی اقرا برتن دھونے کے بعد باہر آئی تو طلحہ نے اسے وہ بیگس پکڑائے تھے۔ کہنے لگا تھا، یہ لو، میں تمہارے لیے کچھ سامان لے کر آیا ہوں۔ جنت بیگم یہ دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ لبنہ بھی کمرے سے باہر آ چکی تھی۔ فوراً کہنے لگی، کیا لائے ہیں آپ؟ اس میں اقرا کے لیے۔ طلحہ کہنے لگا، میں نے جب بھی اسے دیکھا ہے پرانے کپڑوں میں ہی دیکھا، اور ایسے کپڑے پہنے دیکھا ہے جو شاید تم استعمال کرنے کے بعد اسے دے دیتی ہوں۔ یہ نہ صرف اس گھر کی بیٹی ہے بلکہ میری بیوی بھی ہے، اور میں نہیں چاہتا کہ یہ ہر وقت کچن میں گھسی رہے اور اس طرح کے کپڑے پہن کے گھومے۔ دوست احباب آتے ہیں، رشتہ دار آتے ہیں تو وہ کیا سوچیں گے؟ آج کے بعد اقرا تم اس حلیے میں نہیں گھومو گی۔ یہ سارے کپڑے میں تمہارے لیے لایا ہوں، جاؤ جا کے فریش ہو، ان میں سے ایک سوٹ پہن کر آؤ۔ اقرا یہ دیکھ کے ہلکے سے مسکرائی تھی۔ جیسے ہی وہ سارے کپڑے لے کر کمرے میں گئی اور خوشی سے ان کپڑوں کو نکال کے دیکھنے لگی، اس کی آنکھوں میں سے آنسو بھی آ چکے تھے، اور دل ہی دل میں ایک بار پھر خوشی ابھری تھی کہ ہو سکتا ہے اگر وہ طلحہ کو پھوپھی کی ساری حقیقتیں بتائے تو طلحہ نہ صرف اس کا ہو کر رہے گا، بلکہ پھوپھی کے ظلم و ستم سے بھی اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ وہ پہلی بار خود غرض ہو کر سوچ رہی تھی جب لبنہ دھڑلے سے کمرے میں آئی تھی۔ لبنہ کے کو دیکھ کر اقرا تھوڑی سی سہمی تھی۔ اسے بالوں سے پکڑ کے کہنے لگی، کیا سمجھ رہی تھی تو مجھ سے میرا شوہر چھین لے گی؟ ہاں؟ اقرا اس کی آنکھوں میں دیکھ کر کہنے لگی، یہ مت بھولے لبنہ آپی، طلحہ میرے بھی شوہر تھے۔ آج سے 2 سال پہلے میرا نکاح ہو چکا تھا۔ یہ سن کر لبنہ مزید تپ چکی تھی۔ اس کے منہ پہ تھپڑ مار کے کہنے لگی، پہلی بار تجھے طلحہ نے ترس کھا کر کچھ لا کر دیا ہے تو میرے سامنے زبان چلا رہی ہے؟ میں تیری ہر اس خوشی کو آگ لگا دوں گی جو میرے سامنے تجھے ملے گی۔ ان کپڑوں کی خوشی منا رہی ہے تو؟ تیری قسمت میں صرف اترن ہے، اترن، اور تو ساری زندگی میری اترن ہی پہنے گی، سمجھی؟ ایک ایک کر کے اس نے اس کے سارے کپڑے فرش پر پٹکے تھے، اور پھر کینچی ڈھونڈ کر اس نے اس کے کپڑوں کو کاٹنا شروع کر دیا تھا۔ اقرا اسے روک رہی تھی، لبنہ آپی یہ کیا کر رہی ہیں؟ ایسا مت کرے۔ لیکن سارے کپڑے کاٹنے کے بعد اس نے وہی کینچی اٹھا کر اقرا پہ بھی ماری تھی، جس سے اس کا ہاتھ پر زخم آ گیا تھا۔ اقرا درد سے سکنے لگی جب لبنہ اس کے نئے کپڑوں کو تار تار کرنے کے بعد کہنے لگی کہ خبردار جو تم نے طلحہ کے سامنے اپنا منہ کھولا، ورنہ مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ اقرا ایک بار پھر ڈر سہم کر چپ ہو چکی تھی۔ لبنہ کمرے سے باہر گئی اور سیدھا طلحہ کے کمرے میں آئی تھی، جو فریش ہو کر ابھی ابھی واش روم سے نکلا تھا۔ اسے یوں اپنے کمرے میں دھڑلے سے آتا دیکھ جلدی سے شرٹ پہننے لگا، لیکن لبنہ تو بڑے ہی بے وقع انداز میں اس کے پاس جا کے کھڑی ہو گئی تھی اور اپنا ہاتھ اس کے شرٹ لیس کندھے پر رکھ دیا تھا۔ طلحہ جھجکتے ہوئے تھوڑا پیچھے ہٹا تھا۔ کہنے لگا، کیا بات ہے، تمہیں کوئی کام تھا؟ وہ جان بوجھ کے اس کے کندھے سے سر رکھ کر کہنے لگی، کیوں؟ بیوی کو شوہر کے پاس آنے کے لیے کسی کام کی ضرورت ہوتی ہے کیا؟ میں تو بس آپ کے ساتھ ایک اچھا ٹائم گزارنا چاہتی ہوں، اور یہ بھی سوچ رہی ہوں کہ اپنا سامان میں اس کمرے میں شفٹ کر دوں۔ آخر کو آپ کی بیوی ہوں۔ طلحہ اس کی یہ بات سن کے تھوڑا انکمفرٹیبل محسوس کرنے لگا تھا۔ اسے اس کا لمس غیر آشنا لگ رہا تھا۔ وہ فوراً سے بیڈ کی طرف بڑھا اور کہنے لگا، مجھے ایک ضروری کام ہے، میں تم سے بعد میں بات کرتا ہوں۔ جیسے ہی وہ کمرے سے باہر نکلا تو اقرا بھی ابھی بھی اسی حلیے میں ٹیبل پر پڑے ہوئے خالی برتن اٹھا رہی تھی۔ اسے اس حلیے میں دیکھ کر طلحہ کے ماتھے پہ بل پڑے تھے۔ کہنے لگا، میں نے تمہیں کہا تھا فریش ہو کے کپڑے چینج کر لو، ابھی تک تم اسی حلیے میں کیوں ہو؟ لبنہ فوراً سے کمرے سے باہر آئی تھی۔ کہنے لگی کہ طلحہ آپ بھی کس سے کہہ رہے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے یہ لڑکی کس مزاج کی ہے؟ شکل ہے یہ بس گھنی میسنی رکھتی ہے۔ اگر آپ اس کی حقیقت جان لینا تو آپ دوبارہ آپ کبھی اس سے نرمی سے بات بھی نہ کریں۔ طلحہ کہنے لگا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ کہنے لگی، آئے میں آپ کو بتاتی ہوں اس لڑکی نے کیا کیا ہے۔ اسے سیدھا اپنے کمرے میں لے آئی تھی جہاں پر فرش پہ کپڑے یوں ہی تار تار ہوئے پڑے تھے۔ کہنے لگی، یہ دیکھیے اتنے مہنگے برانڈز کے کپڑے جو آپ اس کے لیے لے کر آئے تھے نا، اس نے سارے کپڑے پھینک دیے۔ اس کے دل میں آپ کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، نہ ہی یہ آپ کو پسند کرتی ہے۔ جانتے ہیں جب آپ دبئی تھے تو پیچھے سے اس نے اتنی بار کہا تھا کہ اسے نکاح ختم کرنا ہے۔ آپ تو جانتے ہیں میری ماں آپ سے کتنی محبت کرتی ہے۔
وہ بار بار آپ کو برا بھلا کہتی تھی کہ دبئی میں کام کرنے والے لڑکے اچھے نہیں ہوتے، وہاں پر پتہ نہیں کتنی لڑکیوں کے ساتھ آپ کی دوستیاں رہ چکی ہوں گی اور پتہ نہیں کیا کیا کرتے پھرتے ہوں گے، مجھے تو ایسا لڑکا چاہیے ہی نہیں۔ اس طرح کی باتیں کرتی رہتی تھی۔ تبھی تو میری امی بھی اس پر ہر وقت غصہ کرتی رہتی ہیں کیونکہ وہ ہے ہی ایسی۔ طلحہ نے جب لبنہ کے منہ سے یہ سنا تو پھر اتنے پیار سے لائے ہوئے ان کپڑوں کے اس حلیے میں کترا ہوا دیکھا تو اس سے بھی غصہ آ چکا تھا۔ وہیں سے سیدھا اقرا کے پاس گیا تھا، اسے بازو سے کھینچ کے کمرے میں لایا اور کہنے لگا، یہ کیا ہے؟ میں تمہارے لیے یہ سب کچھ لے کر آیا تھا۔ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ تمہیں اپنی بیوی کا درجہ دے کر اپنے کمرے میں لے آؤں، کہیں نہ کہیں تم مجھے پسند آ چکی تھی، لیکن جو حرکت تم نے کی ہے نا، اس کے بعد مجھے پتہ چل چکا ہے کہ تمہارے دل میں میری کیا اہمیت ہے۔ اقرا ابھی بھی چپ چاپ سکتے کی کیفیت میں کھڑی تھی اور ربنا کا چہرہ دیکھ رہی تھی جو اسے ہنس کر دیکھ رہی تھی۔ ایک بار پھر دونوں ماں بیٹی اپنے چال میں کامیاب ہو چکی تھی۔ اقرا بے بس ان دونوں کے چہرے کو دیکھتی رہی۔ اس رات وہ اس قدر دل برداشتہ ہوئی کہ اس کا جی چاہا تھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے اپنی جان لے لے، لیکن ایسا کر نہیں پائی تھی۔ وہ اب بھی چپ رہی تھی۔ طلحہ سے کہنے لگا، کچھ تو بولو۔ وہ پھیکی سی مسکرا کر کہنے لگی، باقی سب نے جو بولنا تھا بول تو دیا ہے اور اپنے یقین بھی کر لیا، میرے بولنے نہ بولنے سے کیا ہے، یہ کسی کو فرق پڑے گا۔ یہ کہہ کر وہ ایک بار پھر وہاں سے جا چکی تھی۔ جیسے ہی رات ہوئی تو اقرا کو ہول اٹھنے لگے تھے کیونکہ لبنہ بالکل نئی نئی دلہنوں کی طرح تیار ہو کر طلحہ کے کمرے میں جا چکی تھی۔ وہ جانے سے پہلے بادام والا دودھ بھی لے کے گئی تھی اور اسے سنا کر گئی تھی کہ آج تو میرے شوہر کے ساتھ سہاگ رات ہے۔ بڑی قسمت والی ہوتی ہیں وہ بیٹیاں جنہیں اپنے شوہر سے ایسی رات نصیب ہوتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ طلحہ کے کمرے میں گئی تھی۔ اقرا کا صبر کا پیمانہ لبریز ہوتا جا رہا تھا۔ اگر آج رات اس کے ساتھ تعلق قائم کر لیا تو وہ اس گھر میں مزید نہیں رہے گی، دنیا کے کسی بھی کونے میں چلی جائے گی، لیکن اس گھر میں نہیں رہے گی۔ اسٹور روم میں بیٹھی وہ بس خالی خالی دیواروں کو دیکھی جا رہی تھی جب اسے باہر سے کچھ آواز آئی۔ رات کے تقریباً 12:15 بج رہے تھے۔ اسٹور روم سے نکل کر جب صحن میں آئی تو وہیں سیڑھیوں پہ طلحہ بیٹھا ہوا تھا۔ وہ جلدی سے اس کے پیچھے آ کر کھڑی ہو گئی۔ آج رات تو آپ کی سہاگ رات تھی نا، آپ کی بیوی آپ کے کمرے میں انتظار کر رہی ہے۔ طلحہ اٹھ کر کھڑا ہوا، کہنے لگا، کیسی بیوی ہو تم جو اپنے منہ سے اس طرح کی باتیں کر رہی ہو؟ وہ تو کہنے لگی، میں صرف منقوہ تھی آپ کی بیوی تو وہ ہے جو اس وقت آپ کے کمرے میں موجود ہے، آپ کے آگے پیچھے حق سمجھ کے گھوم رہی ہے۔ میری حیثیت اس گھر میں سوائے ایک ملازمہ کے کچھ بھی نہیں ہے۔ طلحہ ایک گہری سانس خارج کر کے رہ گیا، کہنے لگا، لبنہ میرے کمرے میں آئی تھی اور اس نے مجھ سے اپنا حق بھی مانگا تھا، لیکن مجھ سے کہیں کچھ ہو ہی نہیں سکا۔ بڑی مشکل سے اپنی جان چھڑوا کر میں باہر آیا ہوں، یہ کہہ کر مجھے ایک ضروری کال کرنی ہے، حالانکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں چاہ کر بھی اس کے قریب نہیں جا پا رہا۔ جب سے میں نے تمہیں دیکھا ہے اپنی بیوی کو، تب سے میرے دل میں تمہارے علاوہ کوئی اور سما ہی نہیں پا رہی۔ اقرا رونے لگی تھی، کہنے لگی، جھوٹ مت بولیں آپ۔ اس پر وہ کہنے لگا، نہیں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں، میں تم سے محبت کرتا ہوں، تب بھی تمہیں ایک مقام دینا چاہتا ہوں، لیکن تم نے کیا کیا، میرے لائے ہوئے کپڑے پھاڑ کے پھینک دیے۔ اقرا روتے ہوئے کہنے لگی، آپ کو یقین ہے تو کر لے، ورنہ باقی سب کی طرح مجھے جھوٹی سمجھے، لیکن میں نے یہ نہیں کیا تھا، یہ لبنہ آپا نے خود کیا تھا۔ بچپن سے اب تک وہ میرے ساتھ ایسا ہی کرتی آئی ہیں۔ اس کے بعد اتنے سالوں کی باتیں وہ روتے ہوئے ایک بار طلحہ کو بتاتی چلی گئی تھی اور طلحہ کا دل یوں تھا کہ جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا ہو، اسے اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ کہنے لگا، اتنا سب کچھ تمہارے ساتھ پھو کرتی رہی، تم نے مجھے بتایا بھی نہیں، اور تمہارا یہ ہاتھ اس پر زخم کیسے ہوا؟ اس بار میں بھی اقرا بتا چکی تھی کہ یہ لبنہ نے ہی کیا۔ وہ کہنے لگا، میں ابھی پھپھو سے دو ٹوک انداز میں یہ پوچھوں گا، آخر وہ تمہارے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہیں، یہ جانتے ہی ہو بھی کہ تم میری بیوی ہو۔ رات کی گہری خاموشی تھی۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر ابھی جنت کے کمرے کے باہر ہی آیا تھا کہ اندر سے دونوں ماں بیٹی کی آوازیں آنے لگی۔ لبنہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی، آپ کے کہنے پر میں طلحہ کے کمرے میں گئی، لیکن دیکھو اسے مجھے چھوا تک نہیں اور کمرے سے باہر بھاگ گیا۔ جنت کہنے لگی کہ باہر چلا گیا ہے تو جا کر دوبارہ سے کمرے میں لے کر آ، تیرے پیروں پر مہندی لگی ہے جو میں نے کہا تھا طلحہ کو اپنے ہاتھوں میں رکھ، اقرا کی طرف بالکل مت ہونے دے، ابھی تو ہمیں اقرا اور طلحہ کی طلاق بھی کروانی ہے، اور طلحہ کے نام جو ساری جائیداد ہے بس کسی بھی طرح تو اپنے نام کروانی ہے۔ کچھ اور بھی جنت بیگم بولتی جا رہی تھی جو سن کر طلحہ کانپ کر رہ گیا تھا۔ پہلی بار اس کے سامنے اس کی پھوپھو کی یہ حقیقت آ رہی تھی۔
जिसे फूफी को अपनी माँ जैसा दर्जा दे रहा था। सारी बात सुनने के बाद इसने दरवाज़ा खोला तो फूफी और लुबना दोनों ही हड़बड़ा चुकी थी। इसके बाद जो जन्नत ने सौ जतन किए थे, हाथ जोड़े थे, यकीन दिलाने की कोशिश की थी, लेकिन तलहा अपनी फूफी के सामने हाथ जोड़ के कहने लगा, बस मजीद मैं आपके मुंह से कोई झूठ नहीं सुनूंगा। जो कुछ आपने इकरा के साथ किया और मेरे साथ किया है, इसके बाद तो मेरा इस घर में रहना भी मुश्किल हो चुका है। आप बड़ी हैं, मैं आपको कोई सजा नहीं दे सकता, ना ही आपके साथ बदतमीजी कर सकता हूँ, लेकिन आपके और आपकी बेटी के साय से खुद को और इकरा को दूर रख सकता हूँ। तलहा ने लुबना को तलाक दे दी थी और फिर इकरा को अपने साथ लेके दोबारा दुबई शिफ्ट हो गया था। वैसे भी इसका कारोबार वहां पर अच्छा खासा कामयाब हो चुका था। इसने फुप्पी से ये छत नहीं छीनी थी, जबकि जन्नत तो सर पकड़ के बैठ चुकी थी। दोनों माँ बेटी के पास अब सवाए पछतावे के और कुछ भी नहीं रहा था। वहीं इकरा और तलहा की जिंदगी की असल शुरुआत तो अब जाकर हुई थी। वहां पर इसने अपना छोटा सा फ्लैट लिया था। इकरा और तलहा के बीच की सारी तलखियां और दूरियां खत्म हो चुकी थी। बड़ी मोहब्बत से इन्होंने इस रिश्ते का आगाज किया था और माजी को भूलकर अब इकरा तलहा के साथ आगे बढ़ गई थी।